KPK के जो वजीर आला हैं अली अमीन गंडापुरी होंगे या कोई और होंगे, और कप्तान कब बाहर आएगा? आज का दिन बड़ा अहम था। आज के दिन में तो अली अमीन गंडापुरी है। आने वाले दिनों में इस मुल्क के अंदर हर घंटे बाद एक नई सूरत हाल होती है, जिस तरह आपने सुनी। राणा साहब, KPK की हुकूमत बनने जा रही है, क्या समझते हैं ये कितनी बड़ी कामयाबी होगी कप्तान की कि KPK एक सूबा कम से कम जो है उनके पास आ रहा है? एक सूबा और पूरा पाकिस्तान कप्तान के पास है। राणा साहब, क्या आप समझते हैं कि पंजाब में हुकूमत जो है मरियम नवाज चला रही है, या आप ये समझते हैं कि वाकई अब तो मियां नवाज शरीफ का मुकाबला हो गया शहबाज शरीफ के साथ? आप कुछ अर्सा टाइम गुजार लें, फिर आप ना उस्मान बुज़दार के मतलब कहेंगे तेरी याद आई तेरे जाने के बाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, वस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व सहाबिका या सय्यदी या हबीबल्लाह। व्यूअर्स, मैं हूं आपका अपना मोहम्मद शाहिद चौधरी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। आज एक मरतबा फिर से हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी एंकर पर्सन राना मोहम्मद अजीम साहब। इस वक्त पाकिस्तान में सियासी हुकूमतें बनने का सिलसिला जारी है। बड़ी बड़ी जो बाजियां हैं वो लगाई जा रही हैं। कप्तान कब बाहर आएगा, टाइम लाइन, डेड लाइन भी देना शुरू कर दी गई है। खुशखबरियां PTI के लिए आना शुरू हो चुकी हैं। पेशावर में KPK में उन्होंने हलफ उठा लिया है। अरकान असम्बली ने इमरान खान के नारों से ऐवान गूंजता रहा है। राना साहब से असल हकीकत जानेंगे। राना साहब, ये बताइएगा, क्या KPK के जो वजीर आला हैं अली अमीन गंडापुरी होंगे या कोई और होंगे, और कप्तान कब बाहर आएगा? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीबल्लाह। शायद पहली खुशखबरी तो यह है कि कप्तान की आज एक केस में जमानत नहीं हुई, कप्तान बरी हुआ है। हाँ। जमानत होना और बात है, केस से बरी होने का मतलब है कि कप्तान पर बना हुआ केस झूठा था, और कप्तान पर बना हुआ केस जो था उसमें वाज़े तौर पे नजर आ रहा था कि वो केस जानबूझकर कप्तान को फंसाने के लिए, कप्तान को डराने के लिए, कप्तान को गिराने के लिए बनाया गया था। लेकिन ना कप्तान डरा, ना कप्तान गिरा, बल्कि कप्तान को गिराते गिराते कई सियासी लीडर गिर गए। और बाकी बात रही कि KPK का वज़ीर आला कौन होगा। आज का दिन बड़ा अहम था। आज के दिन में तो अली अमीन गंडापुरी है। आने वाले दिनों में इस मुल्क के अंदर हर घंटे बाद एक नई सूरत हाल होती है, जिस तरह आपने सुनी जी। पहले मुस्तफा कमाल की मुबैना ऑडियो, उसके बाद गवर्नर सिंध की। उन्होंने इकरार किया है गवर्नर सिंध के तर्जुमाने के आवाज मेरी है, लेकिन कहीं पर ऊपर नीचे काम किया गया, गलत थोड़ा सा किया है। चले जो भी है, ये कभी लियाकत चट्ठा तो कभी मुस्तफा कमाल, कभी गवर्नर सिंध तो कभी किसी और तरफ से हो जाती है ये सारी चीजें। मुस्तफा कमाल ने तो तस्दीक कर दी ना? बिल्कुल, उन्होंने तस्दीक की है। तो इन सारी चीजों के बाद अब कोई चीज ऐसी नहीं रह जाती। अब बात यह है कि तो सीधा और साफ साफ क्लियर सी चीज है, हम बड़ा खुल के बात करते हैं। कप्तान पर कोई केस ऐसा नहीं है जो सच्चा है। बाकी आपने अभी कह दिया कि जनाब हुकूमतें बन रही हैं। कौन कहता हुकूमतें बन रही हैं? ना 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 ना, ये हुकूमतें नहीं बन रही। ये पाकिस्तान के अंदर जमहूरियत का जनाजा निकल रहा है। ये पाकिस्तान के अंदर कानून का जनाजा निकल रहा है। ये पाकिस्तान के अंदर जमहूरियत की आखिरी रसूमात को अदा करने के लिए असम्बलियों के अंदर जाल साजी से हुकूमतें बनाई जा रही हैं। ये मैं बड़ा सख्त लफ्ज कह रहा हूं। बिल्कुल इसी तरह हो रहा है। मुझे आप एक बात बता दें, क्या ये जो लोग जीत के अपने आप को जीत का दावा कर रहे हैं, जीत के गए, ये जो जितने दावे कर रहे हैं, इनको तो फिर मुस्तफा कमाल की गुफ्तगू के बाद और गवर्नर सिंध की गुफ्तगू के बाद और बहुत से अरकान असम्बली की जो जीते हैं, हाफिज नईम जैसे लोग जिन्होंने कहा मैं सीट छोड़ता हूं, मैं नहीं जीता, उसके बाद आप मौलाना फजलुर रहमान को ले लें, महमूद खान अचकजई को ले लें और बहुत से लोगों को ले लें। इनके बाद तो इनको चाहिए कि इस जमहूरियत को समेट के लपेट कर पानी के अंदर दरिया बुर्द कर दें। राणा साहब, KPK की हुकूमत बनने जा रही है, क्या समझते हैं ये कितनी बड़ी कामयाबी होगी कप्तान की कि KPK एक सूबा कम से कम जो है उनके पास आ रहा है? यार आप तो मुझे समझ नहीं आ रही शाही, जो सब क्या बात कर रहे हैं। एक सूबा और पूरा पाकिस्तान कप्तान के पास है। कौन से शहर में कप्तान के लोगों ने वोट नहीं लिए? ये तो ड्रामा किए इन्होंने कि वहां पर जहां पे जोर नहीं चला वहां पर नहीं कर सके, जहां पे जोर चला है वहां पे सब कुछ कर गए। पंजाब में 100 से ज्यादा मेंबर हैं,
صوبائی اسمبلی کے جی۔ تو کس طرح کپتان کے پاس نہیں ہے؟ کے پی کے میں ہے کس طرح نہیں ہے؟ کراچی میں جو کیا کس کو نہیں پتا؟ وہاں پہ بلوچستان کے اندر سلار خان نے جو پریس کانفرنس کی ہے، کیا اس نے کہا؟ 5 منٹ 6 نمبر والے بندہ سویا ہوا تھا، اٹھا کے اسے کہا تم جیتی ہیں۔ کپتان تو پورے پاکستان میں ہے، آپ انتظار کریں۔ آج میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ مئی کا جو مہینہ ہے نا جی جی، یہ جو وزیر اعظم ہو یا وزیر اعلیٰ ہو یا کوئی بھی ہو، یہ ہے دلہن 4 ماہ کی۔ وہ آپ نے سنا ہوگا نا، دلہن 1 رات کی نہیں، جی جی، دلہن 4 ماہ کی۔ تو 4 ماہ بعد آپ کو پتہ جائے گا۔ رانا صاحب، آصف علی زرداری صاحب صدارتی عہدے کے لیے آ گئے ہیں، آپ کو پتہ ہے وہ صدر روم میں بیٹھنے جا رہے ہیں اور اس کے بعد گورنر بھی آ جائے گا۔ تو یہ جو آپ نے 4 ماہ کی ڈیڈ لائن دی ہے، کیا اس کے بعد یہ سارا کچھ شروع ہوگا؟ وہ آ جائیں وہ نہ آئیں، وہ آ جائیں وہ نہ آئیں، سب کچھ ہوگا اور بہت کچھ ہوگا۔ یہ بیٹھ جائیں، چاہے یہ مسقط کے جس مرضی کونے پہ بیٹھ جائے، چاہے یہ تخت کو لے کر فضا میں چلے جائیں، چاہے یہ تخت کو لے کر ہزا میں چلے جائیں، چاہے یہ تخت کو لے کر کسی اور جگہ چلے جائیں، مئی کا مہینہ بڑا مشکل ہے۔ بس آپ کو میں بتا رہا ہوں، مئی جو ہے نا، بڑا گرمی ہوتی ہے نا مئی میں، جی جی، تو آپ دیکھیے تو صحیح۔ رانا صاحب، میاں شہباز شریف وزیر اعلیٰ تھے، چودھری پرویز لائی وزیر اعلیٰ تھے، محسن نقوی صاحب نگران وزیر اعلیٰ تھے، ابھی بھی مریم نواز وزیر اعلیٰ آئی ہیں، پہلے دن 2-3 اجلاس کر دیے، دورے کر دیے، ہنگامی دورے کر رہی ہیں۔ کیا سمجھتے ہیں کہ صرف جو ہے یہ اوپر سے مصنوعی چیزیں لگ رہی ہیں یا گراؤنڈ پہ کچھ کر پائیں گے؟ روٹی 4 روپے کی ہو گئی ہے؟ نہیں سر۔ سبزی 10 روپے کلو ہو گئی ہے؟ نہیں سر۔ بجلی کے 300 یونٹ فری ہو گئے ہیں؟ نہیں سر۔ 1 کروڑ نوکری مل گئی ہے؟ نہیں سر۔ نوکریوں کا آغاز ہو گیا ہے؟ نہیں۔ انڈسٹری لگ گئی ہے؟ تو پھر فٹے ہوئے ہو جی میٹنگاں تھے، میٹنگیں بھائی مجھے تو وہ چاہیے جنہوں نے کہا تھا 4 روپے کی روٹی ہوگی۔ جس دن شاہد جو صاحب یہ ہو جائے گی نا، جی جی، اس دن میں مریم کو مانوں گا، بھائی واقعی مریم نے کہا۔ رانا صاحب، کیا آپ سمجھتے ہیں کہ پنجاب میں حکومت جو ہے مریم نواز چلا رہی ہے، یا آپ یہ سمجھتے ہیں کہ واقعی اب تو میاں نواز شریف کا مقابلہ ہو گیا شہباز شریف کے ساتھ؟ آپ کچھ عرصہ ٹائم گزار لیں، پھر آپ نا عثمان بزدار کے متعلق کہیں گے تیری یاد آئی تیرے جانے کے بعد۔ جانی بزدار 2 آ رہے ہیں۔ میں تو یہ کہا ہی نہیں تھا، میں نے کہا تھوڑا عرصہ گزار لیں، پھر آپ کہیں گے بزدار کے متعلق کہ تیری یاد آئی تیرے جانے کے بعد۔ جانی اگر بزدار بھی بہتر ہے تو پھر تو اندازہ ہو رہا ہے کہ معاملات کس طرف جائیں گے۔ ویسے آپ کے آج ٹھنڈا پن جو ہے نا، آہستہ آپ کی آواز، مجھے لگ رہا ہے کہ آپ متاثر ہو گئے ہیں وزیر اعلیٰ پنجاب سے۔ نہیں، میں متاثر نہیں ہوا، میں اسمبلی سیشن اٹینڈ کر کے آ رہا ہوں۔ آج انہوں نے اپوزیشن رہنما جو ہیں رانا آفتاب، ان کے پاس جا کے بڑا اچھا اپنی طرف سے جسٹر دیا کہ تو یہ جسٹر دے نا، فارم 45 کے مطابق جو جیتے ہیں انہیں جیت مانے، دے نا جسٹر، کیوں نہیں دیتے؟ جی آفرین ہے کسی کے پاس جا کے کہنا جناب آپ کی، اس لیے کہ جناب ملکہ صاحبہ کو نہیں برداشت کہ ان کے دربار میں کوئی اونچی آواز سے بولے۔ رانا صاحب، آخری سوال ہے، میاں نواز شریف جو ہیں پاکستان میں بھی ہیں، اور کس طرح آپ سمجھتے ہیں کیا ان پہ بیت رہی ہے اس وقت، یا ان کے جذبے جواں ہو گئے ہیں کہ بیٹی وزیر اعلیٰ بن گئی ہے تو سب اوکے؟ کوئی نوا لالا لا کے سانو رول جا، جھوٹے آوے کہ جھوٹ ہور بول جا۔ سنا ہے آج کل میاں صاحب یہ گانا بڑا سنتے ہیں، وہ بڑا گنگناتے ہیں، اور پاکستان میں ہیں کچھ عرصے کے لیے، اس کے بعد چلے جائیں۔ بہت شکریہ رانا محمد عظیم صاحب نے ایک مرتبہ پھر سے بڑی زبردست قسم کی خبریں دی ہیں۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، کل انشاءاللہ نئی خبروں کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ کل تک کے لیے اللہ حافظ۔